खैबर पख्तूनख्वा में बादल फटने से खौफनाक तबाही, बुनेर में तूफानी बारिशों और सैलाबी रैलों से 157 अफराद जाँ बहक। सिर्फ तहसील गदेजी में 120 से ज़ायद अमवात। तहसील डगर में 15 अफराद जान से गए, 100 से ज़ायद अफराद को बाहिफाजत निकाला गया। तहसील चगरजई गुलबांदी में एक ही खानदान के 22 अफराद मलबे तले दबकर जाँ बहक हो गए। सैलाबी रैले से दर्जनों अफराद लापता, 12 से ज़ायद देहात डूब गए। पानी सब कुछ बहा कर ले गया, गाड़ियाँ तैरने लगी, इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह, जगह जगह रास्ते बंद। जिले में इमरजेंसी नाफिज। बुनीर पाजौड़ में बादल फटने और आसमानी बिजली गिरने से 21 जिंदगियां चली गईं। बटग्राम के इलाके शमलई में सैलाबी रैलों से 30 से 40 अफराद सैलाब में बह गए। 15 लाशें निकाल ली गईं, कई घर तबाह। लोअरदीर में मकान की छत मुनहदिम, मुतअद्दिद लोग दब गए। 4 लाशें निकाल ली गईं। नदी नालों में तुग़यानी, दरिया बिफर गए, पुल बह गए, सड़कें बंद, कई देहातों का ज़मीनी राबता मुनक़ता। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का सरकारी हेलीकॉप्टर चेंगीबाड़ा के करीब गिर कर तबाह, 2 पायलट समेत अमले के 5 अफराद शहीद। सरकारी हेलीकॉप्टर MI-17 रेस्क्यू टीम और इमदादी सामान लेकर बाजौड़ जा रहा था। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने कहा, हेलीकॉप्टर अमले ने दूसरों की जानें बचाने के लिए अपनी जानें कुर्बान कर दी। ये हमारे असल हीरो हैं, इनकी कुर्बानी तारीख में सुनहरी हरूफ में लिखी जाएगी। करने के लिए जो 2 हेलीज हमारे सूबाई हुकूमत के काम कर रहे थे, उनमें हमारा एक जो हेली है वो खराब मौसम की वजह से क्रैश कर गया है, जिसमें हमारे 5 जो लोग हैं उसके पायलट्स और क्रू जो है वो शहीद हुए। उसके अंदर भी तमाम जितनी भी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है और तमाम जितने भी महकमे हैं, वो इदारे हैं, वो सारे काम कर रहे हैं रेस्क्यू ऑपरेशन के अंदर। खैबर पख्तूनख्वा में तारीख की खौफनाक सैलाबी सूरत हाल, लोगों ने अपने सामने प्यारों को डूबते देखा, अपने घर ज़मीं बोस होते देखे, घर पुल सड़कें बह गईं, लोग मदद को पुकारते रहे मगर सैलाबी रहला सब बहा ले गया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की खैबर पख्तूनख्वा में सैलाब से मुतासरा आवाम की बहाली से मुताल्लिक़ खुसूसी हिदायत। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक फील्ड मार्शल ने कहा, खैबर पख्तूनख्वा में तैनात फ़ौज सैलाब से मुतासर आवाम की बहाली में भरपूर मदद करेगी। इजाफी फ़ौजी दस्ते भी भेजे जा रहे हैं। पाक फ़ौज ने 1 दिन की तनख्वाह मुतासिरीन सैलाब की बहाली के लिए वक्फ कर दी। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि पाक फ़ौज ने 1 दिन का राशन भी मुतासरा आवाम की इमदाद के लिए मुख्तस कर दिया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की हिदायत पर आर्मी की खुसूसी अर्बन सर्च एंड रेस्क्यू टीम भी तैनात। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत बारिशों सैलाबी सूरत हाल के जायजे के लिए हंगामी इजलास। वज़ीर आज़म की NDMA को खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से ताउन जारी रखने की हिदायत। NDMA को रेस्क्यू रिलीफ ऑपरेशन में तमाम वसाइल बुरोकार लाने की हिदायत कर दी गई। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को खैमे, अद्वियात, अशिया खुर्दनोश और दीगर इमदादी सामान फौरी पहुँचाने का हुक्म। वज़ीर आज़म की वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से भी टेलीफोन पर राबता। वफाकी हुकूमत सूबाई हुकूमत की हर किस्म की मदद करेगी। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने कहा, सूरत हाल पर वज़ीर आज़म से राबते में हूँ, ये वक्त किसी पर इल्ज़ामात का नहीं, आवाम की मदद का वक्त है। वफाकी वज़ीर इत्तलाआत अता तारड़ बोले, वज़ीर आज़म हाउस में एक खुसूसी सेल कायम किया गया है, हुकूमत को फोकस रिलीफ और रेस्क्यू इक़दामात पर है। इंसानी जानों को महफूज बनाने के लिए इक़दामात उठाए जा रहे हैं। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने कहा, खैबर पख्तूनख्वा आवाम को तन्हा नहीं छोड़ेंगे, नुकसानात का अजाला करेंगे। इस वक्त हमारी पूरी तवज्जो लापता अफराद की तलाश और उन्हें बचाना है। लोगों को रेस्क्यू करना और फर्स्ट एड करना हमारी पहली तरजीह है। इस वक्त सियासत नहीं हो रही, सब मिलकर भाइयों की मदद कर रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब का वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा टेलीफोन। मरियम नवाज़ का खैबर पख्तूनख्वा में कीमती जानों के ज़ियाब पर इजहार अफसोस। वज़ीर आला मरियम नवाज़ ने कहा कि पंजाब खैबर पख्तूनख्वा के भाइयों और बहनों के गम में शरीक हैं। अली अमीन गंडापुर ने खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की भरपूर मदद की यकीन दहानी पर शुक्रिया अदा किया। गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर में भी सैलाब ने तबाही मचा दी। लैंड स्लाइडिंग, सैलाब और आसमानी बिजली गिरने से सूरत हाल खतरनाक। 27 अफराद जाँ बहक। चलास के ओछार नाले में कई अफराद बह गए। फसलें, मकानात, बागात सब कुछ तबाह। स्कर्दू में मूसलाधार बारिशों से कई राबता सड़कें बंद। गजर में 10 अफराद लैंड स्लाइडिंग की जद में आ गए। दियामर में बहन भाई सैलाबी रैले में बह गए। आज़ाद कश्मीर में मूसलाधार बारिशों के बाद नदी नालों में तुग़यानी, मुख्तलिफ हादसात में 8 अमवात। मुजफ्फराबाद में पुल पानी में बह गया। नीलम में 6 राबता पुल और 3 गेस्ट हाउस पानी में बह गए। कोटली और बाग में भी नदी नाले बिफर गए।
خیبر پختونخوا گلگت بلتستان آزاد کشمیر میں بادل پھٹنے اور سیلابی رحلوں نے تباہی بکھیر دی، 229 اموات، درجنوں لاپتہ۔ خیبر پختونخوا میں چھام بحق افراد میں 163 مرد، 14 خواتین اور 12 بچے بھی شامل، 7 گھر منہدم ہوئے، 38 کو جزوی نقصان پہنچا۔ NDMA کے مطابق گلگت میں 10، آزاد کشمیر میں 9 اموات ہوئیں۔ وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر متاثرہ اضلاع کے لیے 50 کروڑ روپے جاری کر دیے گئے۔ غم و آفت کی گھڑی میں امید کا چراغ، پاک افواج عوام کے ساتھ ہر قدم۔ سوات اور باجوڑ میں سیلاب زدگان کے لیے فلڈ ریلیف آپریشن، فوجی جوان متاثرہ اضلاع میں امدادی سرگرمیوں میں مصروف، متاثرہ علاقوں سے لوگ محفوظ مقامات پر منتقل۔ باجوڑ میں ہیلی کاپٹر کے ذریعے ریسکیو کیا گیا، راشن اور ادویات کی فراہمی، شہریوں کے پاک فوج زندہ باد کے نعرے بلند۔ برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ کا سیلاب سے جانی نقصان پر اظہار افسوس، امداد ہیلی کاپٹر کے عملے سمیت جاں بحق افراد کے لواحقین سے اظہار تعزیت۔ برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ نے کہا، مشکل وقت میں پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، سیلاب متاثرہ خاندان کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے بنگلہ دیشی ہائی کمشنر محمد اقبال حسین خان کی ملاقات، وزیر اعظم کو دونوں ممالک میں مختلف شعبوں میں بڑھتے تعلقات پر اطمینان کا اظہار، سیاسی، اقتصادی، ثقافتی شعبوں میں تمام مزید مضبوط کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ کہا، بنگلہ دیش کے ساتھ تجارت، عوام کے درمیان روابط بڑھانے کے خواہاں ہیں۔ وزیر اعظم سے چین کی معروف گارمنٹس کمپنی چیلنج فیشن گروپ کے وفد کی بھی ملاقات، پاک چین دوستی کو صنعتی تعاون اور معاشی شراکت داری میں بدلنے کی حکومت عزم کا اعادہ، وزیر اعظم کی چینی صنعتوں کو پاکستان میں پیداواری یونٹس قائم کرنے کی دعوت۔ وزیر خزانہ سے امریکی ناظم الامور نیٹلی بیکر کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال، دو طرفہ تجارت، کاروبار اور امریکی سرمایہ کاری بڑھانے پر مواقعوں پر بھی گفتگو، پاکستان اور امریکہ کا تجارت اور سرمایہ کاری بڑھانے پر اتفاق۔ محمد اورنگزیب نے کہا، پاکستان کی معیشت نے ایک نئے موڑ پر قدم رکھا ہے، پاکستان کی سخت اور ضروری اصلاحات کے مثبت نتائج آ رہے ہیں۔ الامور نیٹلی بیکر بولیں، امریکی کمپنیاں پاکستان میں تیل کی تلاش میں، کچھ چیزیں مذاکرات سے حل نہیں ہوتی تو احتجاج کرنا پڑتا ہے۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ابھی کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے، نہ ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ بیرسٹر علی ظفر کی میڈیا سے گفتگو، کہتے ہیں ضمنی انتخابات کے بائیکاٹ کا فیصلہ حتمی نہیں، بانی PTI سے مشاورت ہوگی۔ جنگ کے بعد مودی کو خواب میں بھی پاکستانی فوج نظر آتی ہے۔ پاکستان نہ ہی نیوکلیئر بلیک میلنگ کر رہا ہے اور نہ اس پر یقین رکھتا ہے، جوہری اثاثے صرف ملکی دفاع کے لیے ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا، پاکستان نے اپنے دفاع میں جنگ لڑی اور جنگ جیتی، نریندر مودی کے لیے دوسری جنگ بھارت کے اندر نظر آ رہی ہے۔ پاکستان منی لانڈرنگ اسکیموں کی مؤثر روک تھام میں ناکام رہا۔ IMF رپورٹ میں پاکستان کے بارے منی لانڈرنگ کی روک تھام سے متعلق بڑا انکشاف۔ رپورٹ میں کہا، پاکستان کے ملکیتی مفادات کے نظام کے مؤثر نفاذ میں بڑے نقائص ہیں۔ ڈیٹا کے بغیر جعلی کمپنیوں کو سرکاری ٹھیکے لینے سے روکنا مشکل ہے۔ تحقیقات میں SECP، اسٹیٹ بینک، FBR کے رابطے کمزور ہیں۔ نواسۂ رسول امام حسین علیہ السلام اور ان کے رفقا کا چہلم مذہبی عقیدت و احترام سے منایا گیا۔ ملک بھر میں مجالس اور جلوس نکالے گئے، عزاداروں نے نوحہ خوانی کی۔ کراچی میں مرکزی جلوس نشتر پارک سے برآمد ہو کر حسینیہ ایرانیہ کھارادر پر اختتام پذیر ہوا۔ شرکاء نے مسجد و امام بارگاہ علی رضا کے باہر نماز ظہرین ادا کی۔ لاہور کا مرکزی جلوس کربلا گام شاہ پہنچ کر اختتام پذیر ہوا۔ عزاداروں نے شہدائے کربلا کی لازوال قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ چہلم میں حضرت امام حسین پر کربلا مقدسہ میں عزاداروں کا سمندر امڈ آیا۔ لاکھوں عاشقان حسین علیہ السلام نے نجف سے کربلا تک پیدل سفر عشق کیا۔ عراق کے گورنر کے مطابق اربعین حسینی کے موقع پر 2.5 کروڑ سے زائد زائرین کربلا پہنچے۔ ایران، لبنان اور دنیا کے دیگر ممالک میں بھی جلوس عزا اور مجالس کا سلسلہ جاری رہا۔ پشاور میں تھانہ رحمان بابا کی حدود میں 2 گروپوں میں فائرنگ، 4 افراد جاں بحق، 2 زخمی۔ پولیس کے مطابق ذاتی دشمنی پر 2 فریقین نے ایک دوسرے پر فائرنگ کی۔ پولیس کی بھاری نفری علاقے میں پہنچ گئی، زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ کراچی میں ایک اور خوفناک ٹریفک حادثہ، گلستان جوہر میں گاڑی کی ٹکر سے 2 بچیاں گڑھے میں گر گئیں، دونوں دم توڑ گئیں۔ گلشن حدید کے ٹریکٹر کے نیچے آنے سے بچہ زخمی، اسپتال منتقل کر دیا گیا۔
हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान। डीजल की कीमत में 12 रुपये 84 पैसे फी लीटर कमी। डीजल की नई कीमत 272 रुपये 99 पैसे फी लीटर मुकर्रर। पेट्रोल की मौजूदा कीमत 264 रुपये 61 पैसे फी लीटर बरकरार। वजारत खजाना ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। गजा में इसराइली हमलों का सिलसिला तेज, मजीद 32 फलस्तीनी शहीद, 13 इमदाद के मुतलाशी भी शामिल। 4 मजीद फलस्तीनी भूख से दम तोड़ गए। कहत के बायस हलाकतों की तादाद 239 हो गई। 106 बच्चे शामिल हैं। गजा की वजारत सेहत के मुताबिक 27 मई से अब तक इमदाद लेने वालों पर हमलों में 1881 अफराद शहीद और 13,000 से जायद जख्मी हुए। और ट्रंप और पुतिन की आज अहम बैठक। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप अलास्का में मौजूद, रूसी सदर भी अलास्का पहुंच गए। ट्रंप और पुतिन यूक्रेन में 3 साल से ज्यादा अरसे से जारी जंग पर गुफ्तगू करेंगे। मुलाकात में दोनों ममालिक के आला सतही वफूद भी शरीक होंगे। तर्जुमान व्हाइट हाउस के मुताबिक ट्रंप और पुतिन की मुलाकात में 3 रुकनी वफूद के साथ होगी।